क्रिकेट का मैदान अब खेल का नहीं बल्कि सियासी दबाव और अरबों डॉलर्स की धमकियों का मरकज बन चुका है। एक तरफ भारतीय मीडिया पाकिस्तान को मेंबर्स पार्टिसिपेशन एग्रीमेंट से डराकर 38 मिलियन डॉलर्स के मुकदमे और पाबंदियों की धमकियां दे रहा है, तो दूसरी तरफ खुद भारतीय सहाफ़ी इस मुनाफिकत का पर्दा चाक कर रहे हैं। सीनियर भारतीय सहाफ़ी शारदा अग्रह का कहना है कि आईसीसी एक संजीदा स्पोर्ट्स बॉडी के बजाय बीसीसीआई का दुबई ऑफिस बन चुका है। क्या आईसीसी वाकई भारत की माली कुव्वत के आगे घुटने टेक चुका है? अगर पाकिस्तान भारत के खिलाफ मैच का बाइकॉट करता है तो क्या आईसीसी के पास वो इखलाकी जवाब बाकी रहेगा जिसकी बुनियाद पर वो दुनिया को खेल के कवानीन सिखाता है? मोदी हुकूमत जिस तरह क्रिकेट को हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रही है, उसके जवाब में पाकिस्तान क्या अहम फैसला करने वाला है? प्रोग्राम में इस सेगमेंट में इसी अहम मौजू पर बात करेंगे। सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डॉक्टर नोमान नियाज इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे कि पाकिस्तान ने अब तक कोई हतमी फैसला नहीं किया इस T20 वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेशन के हवाले से। क्यों पाकिस्तान ने अब तक कोई फैसला नहीं किया? क्या खबरें और क्या ऑप्शंस इस वक्त पाकिस्तान के पास हैं? देखें जी, सबसे पहले तो इट्स ऑलवेज अ प्लेजर। बड़ा शुक्रिया आपने मदऊ किया मेरे प्रोग्राम में। जहाँ तक पाकिस्तान ने डिले किया, आई थिंक इट्स अ मास्टर स्ट्रोक। और ये मास्टर स्ट्रोक इसलिए है कि पाकिस्तान, बहुत सारे लोग जो है ना, उनकी मिसकंसेप्शन है, वो उनकी परसेप्शन ये है कि हम शायद सातवें दर्जे की टीम आईसीसी T20 में अपने से लेसर टीम से हम जीतती रही हैं। पिछले कुछ गुज़िश्ता सालों में हमारी परफॉर्मेंसेस अच्छी नहीं रही। लेकिन पाकिस्तान आईसीसी के फ्रेमवर्क में, मैं वर्ल्ड क्रिकेट के फ्रेमवर्क में नहीं कह रहा, आईसीसी के फ्रेमवर्क में पाकिस्तान एक मेजर ब्रांड इक्विटी शेयर करता है और एक वाइटल कॉग है। और अभी आपने बड़ा अच्छा कहा कि जो बीसीसीआई है वो तो पॉलिटिकल टूल बन गया है भारतीय जनता पार्टी का, बीजेपी का और आरएसएस का। और जय शाह के आने के बाद आईसीसी ने अपनी क्रेडिबिलिटी और सॉलिडिटी जो है वो बिल्कुल खो दी है। और अनफॉर्चुनेटली जो अब एक मेजर चीज है, ये शुरू तनाज़ा तो हुआ बांग्लादेश के आउस्टर से, जो कि प्रिंसिपली राइट थे और उनका हक बनता था कि उनके मैच सिक्योरिटी रीजंस पे इंडिया से शिफ्ट करके श्रीलंका लेके जाते, क्योंकि भारत खुद ही करता आया है। लेकिन जो एक इम्पॉर्टेंट चीज है जो कि बहुत सारे लोग शायद अननोटिस्ड चली जाती है, वो ये है कि फीफा जो है वो वर्ल्ड फुटबॉल की एक गवर्निंग बॉडी है। बिल्कुल। और वो डिक्टेटिंग वोट्स पे चलती है। लेकिन जो आईसीसी है वो एक लेजिस्लेटिव बॉडी है जो कि फुल मेंबर बोर्ड्स के 1 वोट ईच पे, यानी कि सारे 12 के 12 फुल मेंबर्स बराबर हैं। बांग्लादेश उतना ही अहमियत उतनी रखता है आईसीसी के बोर्ड में जितनी कि इंडिया की है या इंग्लिस्तान की है या पाकिस्तान की है। सो अब हुआ क्या है कि इंडिया ने हेगेमोनिक प्रेजेंस, चाहे वो उनकी इंपीरियलिस्टिक हेगेमनी है या नहीं है, लेकिन उनकी मार्केट और फाइनेंशियल जगरनॉट होने की वजह से, फाइनेंशियल जो हेगेमनी है उसकी वजह से ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड जैसे ताकतवर बोर्ड जो हैं उन्होंने घुटने टेक दिए और वो साइड किक्स बन गए। और जो लेसर बोर्ड हैं, अफगानिस्तान हो गया, श्रीलंका, ये बिल्कुल लैपडॉग बन गए बीसीसीआई के। तो अब आपको जो एक चीज समझने की है वो ये है कि पाकिस्तान के पास इससे बेहतरीन मौका नहीं आएगा नेगोशिएटिंग टेबल पे उनको लाने का, घुटने टिकवाने का। उसका रीजन ये है कि अब मैं आपको कुछ नंबर्स देता हूँ कि जो पाकिस्तान और इंडिया के मैचेस, अगर आपको याद हो आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2017 में हम दो मुख्तलिफ ग्रुप्स में थे, क्योंकि पाकिस्तान नंबर 8 की टीम थी और इंडिया नंबर 1 था उस वक्त। लेकिन ब्रॉडकास्टर्स की चीखें निकल गई, उन्होंने कहा जी हमें इंडिया पाकिस्तान का मैच चाहिए। तो इस वजह से रूल्स बेंड करके पाकिस्तान को इंडिया के साथ शामिल किया गया, जो हम इवेंचुअली चैंपियंस ट्रॉफी इंडिया को हरा के जीत गए थे। उसके बाद से आज तक अगर आप देखें तो इंडिया पाकिस्तान एक पूल में होते हैं। इंडिया पाकिस्तान के साथ बायलैटरल सीरीज अपनी डिक्टेशन पे मस्ती में नहीं खेलता, और लेकिन आईसीसी टूर्नामेंट्स में खेलने पे राजी हो जाता है। तो उसका रीजन क्या है? उसका रीजन ये है कि जो 2021 का आईसीसी वर्ल्ड कप का पाकिस्तान इंडिया का मैच था उसमें 167 मिलियन व्यूअर्स थे। जो 2023 का मैच था, हालांकि वन साइडेड हुआ था, उसमें 267 जो है वो 205 मिलियन व्यूअर्स थे। और जो कि आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 का एक अजीब सा मैच हुआ था, बिल्कुल लॉपसाइडेड, दुबई में, पाकिस्तान और भारत का। उसमें कैंटार रेटिंग में नंबर 1 था। अब ये रेटिंग्स ट्रांसलेट कैसे होती हैं? भारत में एक चैनल
جو کہ براڈ کاسٹ کرتا ہے انڈیا پاکستان کا میچ، اس کے 10 سیکنڈ کا کمرشل ایئر ٹائم سلاٹ جو ہے وہ $18,750 کا۔ اب ایک اور ذرا آپ نظر دوڑائیں تو جو جیو سٹار ہے وہ ریلائنس اون کرتا ہے، یعنی کہ مکیش امبانی جو کہ ان کے بگیسٹ ڈونر ہیں بی جے پی کے۔ ایشیا کپ نہیں ہو رہا تھا بٹ کمپیلنگ سرکمسٹانسز میں کروانا پڑا تھا، انڈیا سے باہر نکالنا پڑا، جس میں 3 میچز ہوئے پچھلے سال انڈیا پاکستان کے۔ اس کا ریزن یہ ہے کہ ابھی جو اس کا وائیکام 18 اور یہ کنسورشیم ہے اسٹار، وائیکام 18 اور ڈزنی جو ہے مکیش امبانی نے $8 بلین کا خریدا، اور جو وائیکام 18 ہے وہ انہوں نے $576 ملین کا خریدا۔ $6.02 بلین کے آئی پی ایل کے رائٹس جو ہیں وہ انہوں نے خریدے ہوئے ہیں، اور آئی سی سی کے رائٹس انہوں نے $3.1 بلین کے خریدے تھے۔ لیکن ہوا کیا کہ 2024 کا ورلڈ کپ آئی سی سی نے جب بورڈ نے ووٹ کر دیا تھا، یو ایس میں اور ویسٹ انڈیز میں ہوا، تو بہت سارے پروڈکشن کی ڈبل کاسٹ کی وجہ سے لاسز ہوئے، تو جیو سٹار ودرا کر گیا وہ رائٹس۔ آئی سی سی نے بے تحاشا کوشش کی کہ کوئی اور براڈ کاسٹر وہ اٹھا لے، کسی نے نہیں اٹھایا، تو آئی سی سی نے پھر $1 بلین کی کنسیشن دی ہے۔ آپ ٹھیک۔ اچھا $911 ملین کا یہ ورلڈ کپ کی انویسٹمنٹ ہے جیو سٹار کی، اور صرف جیو سٹار کی، اور $60 ملین دنیا کے تمام براڈ یعنی کاسٹرز۔ سر اس وقت بھارت کے لیے بی سی سی آئی کے لیے آگے کنواں پیچھے کھائی۔ میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ اس سے نکلنے کا راستہ، کیونکہ اس وقت یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بھارت میں اس وقت جو نیپا وائرس ہے، کیا اس کو ایک ایکسکیوز بنا کے اس سے نکلا جا سکتا ہے؟ اس تمام تر صورت کی کہیں پہ کوئی نہ کوئی کاؤنٹر اسٹریٹجی تو اس وقت بنائی جا رہی ہوگی نا انڈیا میں بھی؟ ہاں جی، دیکھیں، ایک تو پہلے ایک اور لوگوں کو ابہام ہے نا، جو انڈیا کا میڈیا جو ایگزیجریٹڈ پیٹریوٹزم پہ جیتا بالی ووڈ کے سینٹیمنٹس پہ، وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ جی پاکستان پر پینلائز ہو جائے گا۔ ہاں، اگر پاکستان پارٹیسپیٹ نہیں کرتا تو $30 سے $38 ملین کا لاس ضرور ہوگا، بٹ وہ کچھ بھی نہیں ہے جو کہ ہم اچیو کریں گے کہ ہم ہیگمنی انڈیا کی توڑیں گے اور بالکل۔ ایک میجر ہولڈر بن جائیں گے ورلڈ کرکٹ میں، اور آئی سی سی دوبارہ سوچنے پہ مجبور ہو جائے گا کہ اس کو نیوٹرلٹی پہ آنا ہے۔ ابھی جو ہم نے وائرس کی بات کی، اٹ آل ڈپینڈس کہ انفیکٹیوٹی ریٹ کیا ہے، اور یہ انڈیمک کی صورت اختیار کی ہے، پینڈیمک کی ہے۔ اگر یہ پینڈیمک یا انڈیمک لیول پہ چلے جاتا ہے پھر تو وہاں پہ ان سٹیز میں میچز جو ہیں وہ ناممکن ہو جائیں گے، جو فورن ٹیمز ہیں وہ اسکیپٹیکل ہو جائیں گی۔ یہ بڑی سیریس وائرس ہے بیسیکلی نیپا وائرس، لیکن اس وقت ابھی وہ اس کی ایوولوشن شروع ہوئی ہے، سو دیٹ آل ڈپینڈس۔ بٹ پاکستان جو ہے وہ یہ بھی کر سکتا ہے جی کہ آپ بائیکاٹ ٹورنامنٹ کا نہ کریں، بٹ آپ کہیں ہم انڈیا کے ساتھ نہیں کھیلیں گے، the way انڈیا doesn't play with us۔ پینلٹی اس لیے نہیں لگ سکتی کہ انڈیا نے ہی پریسیڈنس بنایا کہ جس وقت انہوں نے بائیلیٹرل سیریز کی نہ کرنی ہوتی ہے، پاکستان میں آئی سی سی ٹورنامنٹ نہیں کرنا ہوتا، تو آئی سی سی کہتی ہے کہ انڈیا کی اویلیبلٹی ول بی سبجیکٹ ٹو دا پرمیشن بائی دا گورنمنٹ آف انڈیا۔ تو ماسٹر اسٹروک کھیلا ہے محسن نقوی صاحب نے، پاکستان کرکٹ بورڈ، کیونکہ وہ آبویسلی ایسوسیشن آف آرٹیکلز جو ہیں اس کے تحت اور آئی سی سی کے لاز اور بائی لاز کے تحت ان کو پینلٹیز بھی ہو سکتی ہیں، بہت سیریس بینز بھی لگ سکتے ہیں، آپ کو انٹرنیشنل اسٹیٹس بھی شون آف ہو سکتا ہے۔ لیکن گورنمنٹ آف پاکستان اگر یہ ڈیسیجن لیتی ہے تو اس کا پاسٹ پریسیڈنس انڈیا کا بھی یہی ہے، سو آپ پہ پینلٹی ایک تو اس وجہ سے نہیں لگے گی۔ دوسرا، ابھی میں نے آپ کو ایک فگر بولا تھا $911 ملین، اور $1.13 بلین کی انکم ایک میچ سے ہونی ہے، تو آپ کے خیال میں مکیش امبانی اور سٹار مزید لاس لے گا اگر انڈیا پاکستان کا میچ نہیں ہوتا؟ کیا بیوپاری ہے، stakes؟ پکے بیوپاری ہے سر، پکے بیوپاری ہے وہ، دیکھیے گا ٹائم ول ٹیل۔ لاسٹ کوشچن میرا یہ ہوگا کہ اس وقت بنگلہ دیش، ظاہر ہے کہ وہ اس وقت خاموش ہے، اور صورتحال میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ کمنگ ڈیز، کمنگ فیوچر، نیئر فیوچر جو سیریز ہیں جن کی میزبانی کرنی ہے بنگلہ دیش نے، تو ان کا کیا فیوچر ہوگا، ان کا کیا مستقبل ہوگا پھر؟ دیکھیں، بنگلہ دیش میں تو کوئی ایشو نہیں ہے نا سیکیورٹی کا، سو کسی کو یہ ابہام تو نہیں ہوگا۔ اگر انڈیا ٹٹ فور ٹیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو یہ میٹر جو ہے وہ پھر آئی سی سی بورڈ ڈسکس کرے گا۔ آپ نے صحیح کہا کہ غالباً اگلی چیمپئنز ٹرافی جو ہے وہ شاید شیئرڈ انڈیا اور بنگلہ دیش میں ہونی ہے، سو
आई टोटली एग्री विद यू, लेकिन बांग्लादेश ने जो स्टांस लिया है, उन्होंने लॉसेस भी लिए, ना सिर्फ लॉसेस लिए, उन्होंने बैन कर दिए ट्रांसमिशन ऑफ वर्ल्ड कप विद इन द टेरिटरी ऑफ बांग्लादेश, और वो आईपीएल की भी उन्होंने जो टेलीकास्ट है वो बैन की है। तो बहुत सारे नाजरीन ये समझते हैं कि शायद बांग्लादेश जो है वो निचले दर्जे पे है, बट ब्रॉडकास्टिंग राइट, ब्रॉडकास्ट राइट वैल्यू और स्पॉन्सरशिप पे वो पाकिस्तान से ऊपर है एशिया में। ठीक। तो 170 मिलियन उनके आई बॉल्स हैं। एक और इसी लिहाज से जल्दी से मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान वो ऑब्वियसली जो आप और मैं शायद नहीं जानते, जो फॉरेन पॉलिसी होगी या गवर्नमेंट लेवल या फेडरेशन लेवल के डिसीजंस हैं, हाँ। लेकिन बाइकॉट या इंडिया के साथ बाइकॉट एटलीस्ट ये होना चाहिए। उसका एक और रीजन ये है कि अभी तो अगर आप ये देखें कि कितनी हिपोक्रेसी है कि बांग्लादेश को 14-2 से वोट आउट किया जो ये बोर्ड था आईसीसी का, लेकिन जब पाकिस्तान ने दरखास्त की थी कि हम भी नहीं इंडिया जाएंगे और अगर इंडिया पाकिस्तान नहीं आता, तो मेजॉरिटी ने पाकिस्तान को फेवर किया था, तो हमें श्रीलंका में न्यूट्रल वेन्यू मिला था। तो अभी 2027 तक ये अरेंजमेंट है, ये जो हाइब्रिड मॉडल है। जय शाह जो है वो 3 साल के लिए नहीं बल्कि 6 साल के लिए, द वे ही हैज ऑर्केस्ट्रेटेड हिज प्रेजेंस देयर, उन्होंने सीईओ भी अपना संजोग गुप्ता जो है हैंड पिक रखा हुआ है इंडिया का। सो आपको ये देखना है कि अगले साल ग्रांट भी डिसाइड होनी है, तो हम्म। ये अगर फार्मूला चेंज कर दें और ये रेटिंग बेस पे ले जाए, रैंकिंग बेस पे, हम्म। तो पाकिस्तान की ग्रांट आधी रह जाएगी। ठीक है, और यानी हम 2027 बरबला कह सकते हैं कि T20 वर्ल्ड कप का इनेकाद, न सिर्फ इसका इनेकाद बल्कि उससे कहीं पहले पाकिस्तान का अहम फैसला, इसके दूररस नताइज आयद होंगे, दूररस नताइज इसके निकलेंगे ओवरऑल क्रिकेट के ऊपर भी। और जाहिर है कि जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि मास्टर स्ट्रोक है ये इस वक्त पाकिस्तान का, कि किसी तरीके से जो इस वक्त बीसीसीआई की जो हेजमनी है उसको तोड़ा जाए, उसको रोका जाए। देखें सूरत हाल कहाँ आगे जाती है।